अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल खौफनाक एंड फिक्शन नॉवेल्स बाय नादिया। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आपको अगर मेरी कहानी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए कहानी को शुरू करते हैं। मैं हिम्मत करके बिस्तर से उठी। मेरा सर बेहद भारी हो रहा था। ऐसा लग रहा था कि जैसे किसी ने सर पर मनोबोझ लाद दिया हो। मेरा पूरा बदन टूट रहा था। हालांकि रात में ठीक ठाक सोई थी मगर सुबह मुझसे उठा नहीं जा रहा था। मैं हिम्मत करके उठी और सहन में लगे नल तक पहुंची। मेरा मकसद वज़ू करना था क्योंकि फजर का वक्त निकला जा रहा था। मैंने नल खोलकर वज़ू करना शुरू किया। पता नहीं मुझे क्या हो रहा था कि मैं बार बार वज़ू करके भूल रही हूँ। मुंह धोने जाती हूँ तो ख्याल आता है कि मैंने कुल्ली नहीं की। मैंने बार बार सर को झटक कर परेशान कुन ख्यालात से पीछा छुड़ाना चाहा। खैर जैसे तैसे वज़ू करके मैंने जाए नमाज बिछाई और नमाज के लिए खड़ी हुई कि शदीद बदबू के भपके मेरी नाक में घुसने लगे तो मेरा दम घुटने लगा और मुझे उबकाई आ गई। मुंह पे हाथ रखकर मैंने उबकाई रोकी। मुझे ऐसा लगा जैसे किसी अनजानी कुव्वत ने मुझे जकड़ लिया हो। मैं अपनी जगह से एक इंच ना हिल सकी। अचानक मुझे सामने से कोई आता हुआ दिखाई दिया। वो हुलिये से खूबसूरत और दराज कद औरत लगती थी मगर उसके जिस्म से उठती बदबू मेरा सांस रोक रही थी। इस औरत की आंखों में शरारे भरे हुए थे। इसने अपने हाथ आगे किए तो इसके हाथों से इतनी बदबू आ रही थी कि मेरा दम घुटने लगा। वो औरत मेरे और करीब आ गई। उसके सुनहरी बाल मेरे गालों से टकरा रहे थे। अचानक इस औरत की सूरत बदलने लगी। इसके मोती जैसे दांत बाहर को निकलने लगे। जरा सी देर में इसकी शक्ल बदल गई। वो एक खूबसूरत औरत से एक करिया सूरत चुड़ैल बन चुकी थी। इसके पास से ताफुन की नाकाबिले बर्दाश्त बदबू उठ रही थी। ऐसा लगता था कि न जाने कितने दिनों पुराना गोश्त सड़ गया हो जिसमें कीड़े लग गए हों। मगर वो औरत निहायत इत्मीनान के साथ मेरे पास खड़ी थी। बदबू से मेरा दिमाग फटा जा रहा था। फिर मेरा सर इतनी जोर से चकराया कि मैं जाए नमाज पर ही गिर गई और मुझे कुछ होश ना रहा। जब मुझे होश आया तो तमाम घर वाले मेरी तरफ खड़े थे। अब्बा जान, अम्मी, चाचू, चच्ची, दानियाल भाई, कमर और महक, सबके चेहरों पर फिक्रमंदी के आसार नुमायां थे। क्या हुआ कमल बेटा? अम्मी ने फिक्रमंदी से पूछा। अम्मी अम्मी वही ख्वाब जो मैं कई दिनों से देख रही थी ख्वाब, मगर आज तो जागती आंखों से मैंने देखा कि वो औरत मेरा गला दबाना चाहती थी। मैंने जवाब दिया, बेटा यहाँ तो कोई भी नहीं है, आपका वहम होगा। चच्ची सलमा ने मेरे माथे पर हाथ रखते हुए कहा, आपसे कब से कह रही हूँ कि मेरी बच्ची को किसी अल्लाह वाले के पास ले जाएं। ये डॉक्टरों के बस की बात नहीं है। अब्बू की जानिब मुड़ते हुए अम्मी बोली, कैसी अहमकों वाली बातें कर रही हो, इसको दवा पिलाओ, अल्लाह ने चाहा तो सब ठीक हो जाएगा। अब्बू ने जवाब दिया और कमरे से चले गए। अम्मी ने मुझे डॉक्टर की दी हुई कड़वी दवा पिलाई। इन्हीं की ज़बानी पता चला कि मैं जाए नमाज पर बेहोश पाई गई हूँ और तकरीबन 10 घंटे बाद मुझे होश आया था। दवा पीकर मुझ पर फिर ग़ुनूदगी छाने लगी और मैं सो गई। जाए सुकून, इससे आप क्या समझे? कुछ समझ में नहीं आ रहा होगा आपको। ये मेरे घर का नाम है जाए सुकून। ये बड़ा सा एक घर है और इसके अंदर हम सब साथ मिलके रहते थे। दादा जान की 7 में से 5 औलादें जवान होने से पहले ही अल्लाह को प्यारी हो गईं। बस मेरे अब्बा जान हाजी मंसूर अहमद और मेरे चचा ज़मीर अहमद ही बाकी बचे। दादा जान के इंतकाल के बाद भी अब्बू और चाचू ने दादा की ख्वाहिश का एहतराम किया और इस घर में साथ साथ रहे। इस जाए सुकून नामी घर में अब्बू, अम्मी और मेरे अलावा मेरे बड़े भाई दानियाल भाई रहते हैं, जबकि चाचू और सलमा चची के दोनों बच्चे कमर और महक भी हमारे साथ ही रहते हैं। कमर मुझसे 2 माह बड़ा था और महक मुझसे 2 साल छोटी थी। हमारा घर वाकई जाए सुकून है। इस घर में कोई लड़ाई झगड़ा, कोई चिक चिक नहीं है। हालांकि अब्बू और चाचू का कारोबार अलग अलग है मगर घर में सब शीरो शक्कर होकर साथ रहते हैं। अब्बू की मार्केट में चलती हुई बड़ी सी गारमेंट्स की दुकान है। दानियाल भाई अब्बू के साथ इनके कारोबार में हाथ बटाते हैं, जबकि चाचू गाड़ियों के स्पेयर पार्ट्स का काम करते हैं। मेरी इस घर में एक अलग शान है। वजह क्या है ये आप सोच रहे होंगे। चलिए मैं बताती हूँ। हमारे घर में तालीम का कोई ज़्यादा रिवाज नहीं है। अम्मी और चाची ने तो शायद स्कूल की शक्ल भी नहीं देखी। अब्बू और चाचू भी मैट्रिक प्राइमरी तक ही पढ़ सके होंगे। दानियाल भाई ने जैसे तैसे मैट्रिक किया और कारोबार में अब्बू का हाथ बटाने लगे।
कमर ने भी 2 साल फेल होने के बाद इस साल मैट्रिक किया है, जबकि महक अभी 9 क्लास में है, मगर वो भी पढ़ाई में इतनी अच्छी नहीं है। अगर इस खानदान में कोई पढ़ाई में अच्छा है तो वो मैं हूँ, यानी कमल मंजूर अहमद। मैंने मैट्रिक बोर्ड में पहली पोजीशन हासिल की और अब इंटर में भी मेरी पोजीशन आई है। मुझे डॉक्टर बनने का बेहद शौक है और इसी शौक की खातिर मैं बेहद मेहनत कर रही हूँ। 2 हफ्तों बाद मेडिकल के एंट्री टेस्ट होने वाले हैं, मगर पिछले 3 दिनों से मेरी हालत बहुत ही ख़राब है। मैं किताब उठाती हूँ या तो मुझे ऐसा लगता है जैसे किसी ने मेरा दिमाग जकड़ लिया हो। 2-2 घंटे पढ़ने के बावजूद मेरी समझ में कुछ नहीं आता। मुझे ऐसा लगता है जैसे मैंने कुछ पढ़ा ही नहीं। मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा था कि मुझे क्या हो गया है। एक दिन आराम के बाद मेरी तबीयत कुछ बेहतर हुई। मेडिकल के टेस्ट में चंद दिन रह गए थे। मैंने अपनी तमाम किताबें साफ की और यकसुई के साथ पढ़ने के लिए कमरा बंद करके बैठ गई। मैंने एक किताब उठाई ही थी कि मेरी नाक में बदबू की ज़बरदस्त लहर घुस गई। मैंने नज़र उठाकर देखा, वही औरत थी जिसने मेरी ज़िंदगी जहन्नम बना दी थी। वो खुली खिड़की से किसी धुएं के मानंद कमरे में आई। इसके जिस्म से शदीद बदबू आ रही थी। मेरा दम घुटने लगा। वो अपनी अंगार आंखों से मुझे घूरे जा रही थी। क्या पढ़ रही हो? उसकी आवाज़ गूंजी। मैंने किसी मामूल की तरह किताब इसकी तरफ बढ़ाई, मगर फिर बेख्तियार चीख पड़ी। मेरे हाथ में किताब नहीं थी, बल्कि मेरे हाथ पर इंतहाई गंदे और गलीज कीड़े रेंग रहे थे। मैं अपनी जगह से उछल पड़ी और दोनों हाथों को झटक झटक कर कीड़ों को खुद से दूर करना चाहा। ये देखकर इस औरत ने कहा लगाया और कहा, अब अगर तुमने कोई किताब पढ़ने की कोशिश की तो खुदा के लिए मेरा पीछा छोड़ दो। मैं चीखी, मगर वो कहे लगाती रही। फिर उसने अपने दोनों हाथ मेरी तरफ बढ़ाए। इसके हाथों से निकलने वाली गंदी बदबू से मेरा दिमाग फटा जा रहा था। मेरे मुंह से चीख निकल गई। इस औरत ने अपने दोनों हाथों से मेरी गर्दन पकड़ ली और मेरी जैसे गर्दन की हड्डी चटकने लगी। इस औरत की गिरफ्त बहुत सख्त थी। मुझे लगा मेरा आखिरी वक्त आ गया है। मैंने कलमा पढ़ना चाहा, मगर मुझे कलमा याद ही नहीं आ रहा था। मैंने पूरी कोशिश की तो मेरे मुंह से कलमा तैयबा बुलंद हुआ। कलमे के अल्फाज जैसे ही मेरे मुंह से अदा हुए तो मुझे ऐसे लगा जैसे किसी ने मुझे जोर से धक्का दिया हो। इस औरत के हाथों से मेरी गर्दन छूट गई और इस औरत की शक्ल तब्दील होने लगी। वो एक खूबसूरत औरत से भयानक और करीहा चेहरे वाली चुड़ैल बन गई। इसकी आंखें उसके चेहरे से बहुत बड़ी और बाहर को निकली हुई थीं। इसके जबड़े इंतहाई हद तक बड़े थे कि इसका हलक तक नजर आ रहा था। इसके सर के बाल न सफ़ेद थे न काले। वो इंतहाई करीहा सूरत थी। उसने अपने हाथ में एक लाठी पकड़ी हुई थी जिसे एक सांप लिपटा हुआ था। उसके मुंह से फिर एक कहा निकला। इसका कहा मेरे कानों में पिघले हुए शीशे की मानिंद घुस रहा था। मैंने अपने कानों पर हाथ रख लिया, फिर भी इस चुड़ैल की आवाज़ मेरे कानों में घुस रही थी। नहीं छोड़ूंगी तुझे, हरगिज़ नहीं। ये आखिरी अल्फाज थे जो मैंने सुने और फिर मुझे होश ना रहा। खुदा के लिए मेरी बच्ची को किसी अल्लाह वाले के पास लेकर जाओ। अम्मी अब्बू से बोली तो अब्बू फिक्रमंदी के अंदाज में सर हिलाने लगे। देखो तो ज़रा, 2 दिन में कैसे हल्दी की तरह पीली हो गई है। कहाँ तो इस घर में इसके कहे गूंजते थे और अब कब्रिस्तान जैसी खामोशी छा गई है। अम्मी मुसलसल बुड़बुड़ा रही थीं। इनकी बुड़बुड़ाहट से तंग आकर अब्बू कमरे से बाहर चले गए। हाय अल्लाह, मेरी तो कोई सुनता ही नहीं, मैं क्या करूं? अम्मी रोने के अंदाज में बुड़बुड़ाईं। मैं इंतहाई नकाहत के आलम में बिस्तर पर लेटी हुई थी। इसी वक्त कमरे में कमर दाखिल हुआ और अम्मी को सलाम करते हुए बोला, ताई अम्मी, कमल के मामू आए हैं। हाशिम भाई? हाशिम भाई आए हैं? अम्मी ने कमर से पूछा। इसी वक्त हाशिम मामू कमरे में दाखिल हुए और सलाम किया। वालेकुम सलाम। कैसी तबीयत है कमल की? मामू ने पूछा। भाईजान? और अम्मी दुपट्टा मुंह पे रखकर रोने लगीं। मामू, कमल की हालत कई दिन से ख़राब है, मगर 2 दिनों से तो इसकी तबीयत में कोई सुधार नहीं आ रहा। अम्मी से जब बात ना की गई तो कमल ने मामू को सारी सूरत हाल से आगाह किया। कमल की तबीयत कई दिन से ख़राब है और मुझे खबर तक ना की। अगर आज सुबह कमल मुझे फ़ोन करके कमल के बारे में ना बताता तो मुझे पता भी नहीं चलता। मामू ने अम्मी से गिला किया। हम लोग इसकी तबीयत की वजह से इतने परेशान थे कि कुछ याद ही नहीं रहा। अम्मी ने उज़र पेश किया। कैसा है मेरा बेटा? मामू ने मेरे माथे पर हाथ रखते हुए मुझसे पूछा तो मैं हल्के से मुस्कुरा दी। मामू जान बगौर मेरे चेहरे की तरफ देख रहे थे। फिर उन्होंने मेरी आंखों का मुआयना किसी डॉक्टर की तरह किया। फिर हौले हौले कुछ पढ़कर मुझ पर फूंकने लगे।
بھائی جان، کمل کو کیا ہوا ہے؟ امی نے ماموں سے پوچھا۔ میرا خیال ہے کہ کسی نے اس پر گندا عمل کروایا ہے، جیسے جادو ٹونا سفلی وغیرہ۔ میں نے یہاں آنے سے قبل اپنے پیر و مرشد سے بات کی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ کمل کو ان کے پاس لے کر آؤں، لہٰذا میں کمل کو لینے آیا ہوں۔ ہاں ہاں بھائی جان، ضرور لے کر جائیں اسے، اللہ اس کو تندرستی دے، امی بولیں۔ ماموں، کیا جادو وغیرہ ہوتا ہے؟ قمر نے پوچھا۔ میرے اور دانیال بھائی کی وجہ سے قمر مہک بھی ہاشم ماموں کو ماموں ہی کہتے تھے۔ اصل میں ہر اچھے اور برے لفظ الفاظ کا انسان پر اثر ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر ابھی میں کہوں کہ تم بہت اچھے لڑکے ہو، بڑے سمجھدار ہو، تو تمہارے چہرے پر خوشی اور اطمینان کا ایک رنگ آئے گا، اور اگر میں غصے سے کہوں کہ تم ایک نالائق اور برے لڑکے ہو تو ان الفاظ کا بھی تم پر اثر آئے گا اور تمہاری کیفیت تبدیل ہو جائے گی۔ تو اسی طرح الفاظ کا اثر ہوتا ہے، اور جادو تو قرآن سے بھی ثابت ہے۔ معوذتین یعنی سورہ فلق اور سورہ ناس جادو کے توڑنے کے لیے ہی نازل فرمائی گئی ہیں، جیسا کہ سورہ فلق کا ترجمہ ہے۔ مجھے ترجمہ یاد ہے، قمر نے ماموں کی بات کاٹتے ہوئے کہا۔ اچھا، تو پھر سناؤ، ماموں بولے۔ کہو کہ میں صبح کے مالک کی پناہ مانگتا ہوں، ہر چیز کی برائی سے جو اس نے پیدا کی، اور شب تاریک کی برائی سے جب اس کا اندھیرا چھا جائے، اور گنڈوں پر پڑھ پڑھ کر پھونکنے والیوں کی برائی سے، اور حسد کرنے والوں کی برائی سے جب وہ حسد کرنے لگے۔ شاباش، اس صورت میں اللہ سے پناہ مانگی گئی ہے، حسد کرنے والوں سے، گنڈوں پر پڑھ کر پھونکنے والوں یا والیوں سے۔ اسی طرح سورہ ناس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، کہو کہ میں لوگوں کے پروردگار کی پناہ مانگتا ہوں، یعنی لوگوں کے حقیقی بادشاہ کی، لوگوں کے معبود برحق کی، شیطانی وسوسوں کی برائی سے جو اللہ کا نام سن کر پیچھے ہٹ جاتا ہے، جو لوگوں کے دلوں میں وسوسہ ڈالتا ہے، خواہ وہ جنات میں سے ہو یا انسانوں میں سے، یعنی دلوں میں وسوسہ ڈالنے والوں یا والیوں سے پناہ مانگی گئی ہے۔ یہ جادو ٹونا کرنے والے انسان بھی ہو سکتے ہیں اور دیگر مخلوقات بھی ہو سکتی ہے۔ ماموں، یہ جادو وغیرہ کرتے کیسے ہیں؟ قمر نے پھر پوچھا۔ جادو وغیرہ میں عموماً شیطان سے مدد مانگی جاتی ہے، کسی دوسرے انسان کو نقصان پہنچانے کے لیے، اسی لیے جادو کو شرک کہا گیا ہے، اور یہ بہت بڑا گناہ ہے، ماموں نے کہا۔ پھر امی جان کی جانب مڑے اور گویا ہوئے، جلدی سے کمل کو تیار کر دو، میں اسے ابھی حیدرآباد اپنے مرشد کے پاس لے کر جاؤں گا۔ حیدرآباد؟ اتنی دور؟ 2 گھنٹے کا راستہ ہے حیدرآباد کا، شام تک واپس آ جائیں گے، ماموں جان نے کہا۔ تھوڑی دیر بعد میں قمر ماموں جان کے ساتھ ان کی گاڑی میں بیٹھے حیدرآباد کی جانب جا رہے تھے۔ راستے میں ماموں نے بتایا کہ ان کے مرشد، جنہیں سب شاہ جی کہتے ہیں، بڑے اللہ والے بزرگ ہیں۔ حیدرآباد پہنچنے کے بعد ماموں نے گاڑی شاہ جی کے گھر کے سامنے روکی اور گاڑی کا دروازہ کھول کر نیچے اترے اور گھر کی اطلاعی گھنٹی بجائی۔ میں قمر کا سہارا لے کے گاڑی سے اتری اور گھر کی جانب بڑھی۔ اچانک مجھے ایسے لگا جیسے کسی طاقت نے میرے قدم جکڑ لیے ہوں، مجھ سے ایک قدم بھی اٹھانا مشکل ہو گیا۔ میں مضبوطی سے قدم جما کر ایک جگہ کھڑی ہو گئی۔ کیا ہوا؟ آگے کیوں نہیں بڑھ رہی ہو؟ قمر بولا۔ پھر اس کی نظر میرے چہرے پر پڑی تو وہ گھبرا گیا۔ میرا چہرہ لال بھگو کا ہو رہا تھا اور میری آنکھیں انگارہ بنی ہوئی تھیں۔ ماموں! قمر زور سے چیخا تو ماموں نے پلٹ کر ہماری طرف دیکھا۔ اسی وقت گھر کا دروازہ کھلا اور ایک نورانی صورت بزرگ، جن کی لمبی سفید داڑھی تھی، سفید کرتا پاجامہ پہنے اور سفید سر پر قریشیے کی ٹوپی پہنے، گھر سے باہر نکلے۔ مجھ پر نظر پڑتے ہی وہ ساری صورتحال سمجھ گئے۔ انہوں نے قمر سے میرا ہاتھ چھوڑنے کو کہا اور قرآنی آیات پڑھ کر مجھ پر پھونکنے لگے۔ مجھے ایسے محسوس ہوا جیسے زمین نے میرے قدم چھوڑ دیے ہوں۔ میرے قدم خود بخود گھر کی جانب اٹھنے لگے۔ شاہ جی نے گھر کی طرف منہ کر کے کسی کو آواز دی تو ایک بڑی عمر کی عورت گھر سے نکلی۔ شاہ جی نے اسے کچھ کہا تو وہ میرا ہاتھ پکڑ مجھے گھر کے اندر لے گئی۔ گھر کے اندر پہنچ کر اس نے مجھے کمرے میں بٹھایا۔ کمرے میں ہر چیز سفید تھی، در و دیوار سے لے کے کمرے کا فرنیچر تک سفید تھا۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی مجھے پاکیزگی کا احساس ہوا۔ مجھے ایسے لگا جیسے میں ایک دم ہلکی پھلکی ہو گئی ہوں۔ تھوڑی دیر میں شاہ جی بھی کمرے میں داخل ہوئے اور بآواز بلند سلام کیا۔ میں نے سلام کا جواب دیا۔ شاہ جی زمین پر بچھی فرشی دری پر بیٹھ گئے۔ میں، ماموں اور قمر ان کے سامنے ادب سے دوزانوں ہو کر بیٹھ گئے۔ کمل بیٹا، پہلے تو یہ بات آپ سمجھ لیں کہ میں آپ کا مسئلہ حل نہیں کر سکتا۔
جو مسئلہ آپ کے ساتھ پیش آ رہا ہے وہ آپ کو خود حل کرنا ہوگا، میں آپ کو صرف راستہ بتا سکتا ہوں۔ اس راستے پر چلنا، مشکلات اٹھانا آپ کی ذمہ داری ہے۔ اگر آپ نے میرے بتائے ہوئے طریقے پر عمل کیا تو انشاءاللہ آپ کا یہ مسئلہ ضرور حل ہو جائے گا۔ میں غور سے ان کی باتیں سن رہی تھی۔ مجھے جو بات ان کی طرف کھینچ رہی تھی وہ ان کے چہرے کا تقدس تھا۔ ان کی شخصیت میں عجیب طرح کی کشش تھی۔ انہوں نے تفصیل سے مجھ سے سارے حالات سنے۔ آپ کا خیال ہے کہ مجھ پر کسی نے جادو وغیرہ کروایا ہے؟ تمام حالات بتانے کے بعد میں نے سوال کیا۔ یقیناً جادو برحق ہے۔ ہمارے پیارے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بھی جادو کیا گیا تھا۔ اسی واسطے اللہ تعالیٰ نے امت کو معوذتین کا تحفہ دیا۔ معوذتین یعنی سورہ فلق اور سورہ ناس اللہ تعالیٰ کی طرف سے امت کے لیے تحفہ ہے۔ جادو اور سفری کا توڑ ان دو صورتوں میں موجود ہے۔ شاہ جی، جادو کیسے ہوتا ہے؟ قمر جو اتنی دیر سے خاموش تھا بول اٹھا۔ جادو میں وہی شیاطین سے مدد مانگی جاتی ہے، مطلب غیر اللہ سے مدد طلب کی جاتی ہے، اس لیے جادو کو شرک جیسے گناہ میں شمار کیا جاتا ہے۔ مگر یہ بات بھی ذہن میں رکھنی چاہیے کہ کسی پر جادو یا سفری کروانے کے لیے جن چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے وہ عموماً قریبی لوگ ہی مہیا کر سکتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ کمل پر ہمارے اپنوں میں سے کسی نے جادو کروایا ہے؟ قمر نے حیرت سے پوچھا۔ ضروریت نہیں ہے، اکثر کوئی گھر والا نادانی میں کسی باہر والے کی مدد کر بیٹھتا ہے۔ تم بلا وجہ شک نہ کرو، شاہ جی نے قمر سے کہا اور پھر میری جانب متوجہ ہو گئے اور بولے، باقاعدگی سے نماز پڑھا کرو اور باوضو رہنے کی کوشش کرو، معوذتین پڑھتی رہو جو خصوصاً اسی مقصد کے لیے اتاری گئی ہے۔ رات کو سوتے وقت باوضو ہونے کی کوشش کرو اور آیت الکرسی پڑھ کر سویا کرو، اور کوشش کرو کہ فجر کی نماز کے بعد قرآن مجید ضرور پڑھو، اس سے تمہارا دماغ روشن ہوگا اور تمہیں سکون میسر آئے گا، اور اٹھتے بیٹھتے آیت الکرسی اور معوذتین کی تلاوت کی عادت ڈال لو، اللہ تمہارے سامنے سارے بھید کھول دے گا۔ بس پورے یقین کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگو کہ وہی ہمارا رب ہے، وہی ساری کائنات کا رب ہے اور وہی سب مخلوق کا خالق و مالک ہے، وہی پیدا کرنے والا اور مارنے والا ہے، اس کے سوا کوئی ہمارا مددگار پالنہار نہیں ہے۔ اس یقین کے ساتھ دعا مانگو گی تو کبھی بارگاہ الہی سے خالی ہاتھ نہیں لوٹائی جاؤ گی۔ ہر تکلیف میں صبر اور کلام الہی سے مدد حاصل کرو، یقیناً کامیابی تمہارے قدم چومے گی۔ شاہ جی نے دعا دے کر ہمیں رخصت کیا۔ میرا دل جو ایمان سے خالی ہو رہا تھا آج پھر بھر گیا۔ جب میں شاہ جی کے گھر سے باہر نکلی تو ایک دم ہلکی پھلکی تھی۔ شاہ جی کی رہنمائی نے مجھے سیدھا راستہ دکھا دیا تھا۔ شاہ جی کے گھر سے لوٹنے کے بعد میں ذہن میں ان کی ہر بات دہرا رہی تھی۔ اب میری کوشش ہوتی تھی کہ میں ہر وقت باوضو رہوں، کبھی آیت الکرسی پڑھتی اور کبھی معوذتین کی تلاوت کرتی۔ قمر اور مہک نے میرا بہت ساتھ دیا۔ جب میں خاموش ہوتی تو مہک بآواز بلند قرآن کی تلاوت کرنے لگتی۔ میں نے 5 وقتہ نماز کو اپنی عادت بنا لیا۔ میری کوشش ہوتی کہ میں زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کروں۔ ایک رات مجھے نیند نہیں آ رہی تھی۔ میں تھوڑی دیر ہی سوئی تھی کہ میری آنکھ کھل گئی۔ مجھے بے انتہا بے چینی محسوس ہو رہی تھی۔ جب سے میں شاہ جی کے پاس سے واپس آئی تھی میری طبیعت بہت بہتر تھی۔ اس چڑیل نے تنگ نہیں کیا تھا، مگر آج رات بے چینی اپنے عروج پر تھی۔ میں تھوڑی دیر خالی ذہنی کی حالت میں بستر پر لیٹی رہی، پھر کچھ سوچ کر اٹھی اور وضو کر کے تہجد کی نماز کے لیے جائے نماز پر کھڑی ہو گئی۔ اب میں نماز مکمل یکسوئی اور خلوص کے ساتھ پڑھتی تھی۔ قرآن کا ایک ایک لفظ میری پوری طرح سمجھ میں آ جاتا تھا اور ان کو سمجھ کر ہی میں ادا کرتی تھی۔ اب مجھے نماز میں لطف آنے لگا تھا، مجھے نماز میں سکون ملتا تھا۔ میں سورہ فاتحہ پڑھ رہی تھی، سورہ فاتحہ جس میں اللہ تعالیٰ نے پہلے اپنی بڑائی بیان کی ہے کہ وہ رب ہے تمام جہانوں کا، وہ رحمان الرحیم ہے، وہ مالک ہے یوم حساب کا، اور پھر سورہ فاتحہ کے آخر میں انسان اپنے لیے دعا کرتا ہے کہ اے اللہ مجھے سیدھے راستے پر چلانا، اس راستے پر جو تیری خوشنودی کا راستہ ہے۔ نماز ادا کر کے میں نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے، اے اللہ اپنی اس ناچیز بندی کو معاف فرما، اے اللہ تو دلوں کا حال خوب جانتا ہے، دل میں موجود راز تیرے سامنے آشکارا ہیں، اے اللہ تو ہماری شہرت ہم سے بھی زیادہ ہمارے قریب ہے، اے اللہ مجھ پر سچائی ظاہر کر دے، مجھ پہ سچائی ظاہر کر دے، مجھ پہ سچائی ظاہر کر دے۔ میرا پورا چہرہ آنسوؤں سے تر تھا، آنسو میرے چہرے سے ٹپک ٹپک کر جائے نماز پر گر رہے تھے۔ اسی وقت مجھے کھٹکے کی آواز سنائی دی۔
رات کے اس پہر کون ہو سکتا ہے؟ میں نے سوچا اور جائے نماز سے اٹھ کر کمرے کا دروازہ تھوڑا سا کھول کر باہر جھانکا۔ ایک سایہ جو مکمل طور پر سیاہ چادر میں لپٹا ہوا تھا ہمارے گھر کے پیچھے کی طرف بڑھ رہا تھا۔ ہمارے گھر کے پیچھے ایک بڑا سا میدان تھا۔ مناسب دیکھ بھال نہ ہونے کی وجہ سے وہاں جا بجا خضر و جھاڑیاں اگائی تھیں۔ میں دبے قدموں میں جھاڑیوں کی آڑ لیتے ہوئے اس سائے کا پیچھا کرنے لگی۔ یہ شخص کون ہے اور ہمارے گھر میں کیا کر رہا تھا اور اب کہاں جا رہا ہے؟ میرے ذہن میں مختلف سوالات کل بلا رہے تھے۔ میں آیت الکرسی کا ورد کرتے ہوئے اس سائے کا پیچھا کرتی رہی۔ وہ سایہ کچھ دور ایک برگد کے درخت کے پاس پہنچ کر رک گیا۔ اسی وقت ایک اور سایہ اس درخت کی اوٹ سے نکل کر سامنے آیا۔ میں نے خضر و جھاڑیوں کی آڑ میں خود کو اچھی طرح چھپا لیا۔ چاند کی 11 یا 12 تاریخ تھی، اس لیے روشنی اتنی تھی کہ منظر واضح نظر آ رہا تھا۔ برگد کے درخت کے پیچھے سے نکلنے والا سایہ ایک بڑھیا کا تھا اور اس کے ہاتھ میں کپڑے کی بنی ایک گڑیا تھی۔ میں نے اس بڑھیا کو بغور دیکھا تو میرے جسم میں سنسنی کی ایک لہر دوڑ گئی۔ اس بڑھیا کی شکل اس چڑیل سے کافی حد تک ملتی جلتی تھی جس نے میرے دن کا سکون اور رات کی نیند حرام کر رکھی تھی۔ بڑھیا نے اپنے ہاتھ میں پکڑی گڑیا کے سر پر چند پنیں لگائیں۔ اس دوران وہ مسلسل بڑبڑا رہی تھی۔ تھوڑی دیر میں بڑھیا نے وہ گڑیا اس دوسرے شخص کو دے دی اور اس شخص نے ایک ہاتھ میں گڑیا پکڑی اور دوسرا ہاتھ چادر میں ڈال کر جب باہر نکالا تو اس ہاتھ میں نوٹوں کی ایک گڈی تھی۔ دور سے مجھے اندازہ نہیں ہو پایا کہ وہ کتنی رقم تھی۔ بڑھیا رقم لے کر وہاں سے چلی گئی۔ وہ شخص جو ہمارے گھر سے یہاں آیا تھا وہ گڑیا لے کر برگد کے درخت کے پاس بیٹھ گیا اور مسلسل کچھ پڑھتے ہوئے گڑیا کے سر میں سوئیاں لگاتا جا رہا تھا۔ نہ جانے یہ کون ہے؟ میرے ذہن میں بار بار یہ سوال ابھر رہا تھا۔ عموماً ہمارے قریبی لوگ ہی ہم پر جادو یا سفلی کراتے ہیں۔ شاہ جی کے الفاظ میرے کانوں میں گونج رہے تھے۔ وہ شخص جو بھی تھا پوری طرح چادر میں لپٹا ہوا تھا اور اس کی پیٹھ میری جانب تھی۔ اے اللہ، اے مالک کائنات، اے ہماری جانوں کے مالک، تو مجھے یہاں تک لایا ہے تو یہ بھید بھی کھول دے۔ میں نے صدقے دل سے دعا کی اور آیت الکرسی کا ورد مسلسل میرے منہ سے جاری تھا۔ تھوڑی دیر بعد اس شخص نے گڑیا کو برگد کے درخت کی جڑ میں مٹی میں ہٹا کر دفنایا اور واپسی کے لیے مڑا تو اس شخص کا چہرہ میرے سامنے آ گیا۔ اور پھر مجھ پر حیرتوں کے پہاڑ ٹوٹ پڑے۔ میرے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ اس ساری شیطانی کارستانی کے پیچھے یہ شخصیت ہو سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آج مجھ پر سچ آشکارا کر دیا تھا۔ میں لرزتے وجود کے ساتھ کمرے میں واپس آئی۔ میرے پورے جسم پر چوٹیاں سی رینگ رہی تھیں۔ یا اللہ، یہ کیسا بھیانک سچ ہے۔ آگہی کا عذاب مجھ سے سنبھالے نہیں سنبھل رہا تھا۔ آج احساس ہوا کہ اچھا ہے اللہ نے ہر چیز پوشیدہ رکھی ہے۔ کل کیا ہوگا ہمیں نہیں معلوم۔ اگر ہمیں کل کی آگہی ہو جائے تو شاید ہم آج ہی مر جائیں۔ مجھ پر اللہ تعالیٰ نے آگہی کا ذرا سا دروازہ کھولا تو میں یہ برداشت نہ کر سکی۔ کیسا درد اٹھ رہا ہے سینے میں۔ میں بے اختیار کتنی دیر بستر پر بیٹھی رہی اس کا مجھے اندازہ نہیں۔ جب مؤذن نے فجر کی اذان دی تو میں چونکی۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے۔ بے شک اللہ سب سے بڑا ہے، وہ عظیم ترین ہے۔ حی علی الصلاۃ، حی علی الفلاح۔ آؤ نماز کی طرف، آؤ بھلائی کی طرف۔ بے شک یہی بھلائی کا راستہ ہے اور یہی سچا راستہ ہے۔ میں خدا کے حضور سجدہ ریز ہو گئی۔ میرے سجدے کتنے لمبے ہو گئے اس کا مجھے اندازہ نہیں۔ میں جائے نماز پر بیٹھی خدا کی کبریائی بیان کرتی رہی۔ آنسو میری آنکھوں سے رواں تھے۔ اسی وقت امی کمرے میں داخل ہوئیں اور مجھے اس طرح جائے نماز پر روتا دیکھ کر گھبرا گئیں اور جلدی سے مجھے اپنی باہوں میں جکڑ لیا۔ کیا ہوا میرا بچہ؟ امی، امی، میں بآواز بلند رونے لگی۔ میری رونے کی آواز سن کر تمام گھر والے دوڑے چلے آئے۔ کیا ہوا؟ سب کے منہ سے نکلا۔ ابو امی، اللہ تعالیٰ نے مجھ پر راز کھول دیا۔ میں امی سے لپٹ کر زور زور سے رونے لگی۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے سب کچھ دکھا دیا۔ دانیال بھائی، قمر ہمارے گھر کے پیچھے جو برگد کا پرانا درخت ہے اس کی جڑ میں ایک گڑیا دفن ہے، اسے لے آؤ۔ دانیال بھائی تو میری بات سن کر خاموش کھڑے رہے مگر قمر بجلی کی سی تیزی سے بھاگا۔ جب وہ واپس آیا تو اس کے ہاتھ میں واقعی ایک گڑیا تھی۔ گڑیا دیکھ کر سب کے چہروں پر خوف دوڑ گیا۔ اس گڑیا کے ذریعے مجھ پر جادو کیا گیا ہے۔ اس گڑیا کے پیٹ میں میرے کٹے ہوئے ناخن، بال اور میرے استعمال میں رہنے والی چیزیں بھری ہوئی ہیں۔
लाओ मुझे दो, मैं इसे जला दूंगी। मैंने कमर के हाथ से गुड़िया ली। सूरह फलक और सूरह नास की तिलावत मेरे मुंह से जारी थी। मैंने गुड़िया को मजबूती से अपने हाथों में पकड़ लिया। चाचू ने आगे बढ़कर लाइटर जलाया और इस गुड़िया को आग लगा दी। गुड़िया के जलने से नाकाबिले बर्दाश्त बदबू उठ रही थी। जैसे जैसे गुड़िया जल रही थी, मुझे ऐसे महसूस हो रहा था जैसे मैं किसी कैद से आज़ाद हो रही हूँ। मेरे मुंह से कुरान की तिलावत जारी थी। ये थी वो गुड़िया जिसके जरिए मुझ पर जादू किया गया था। मैंने एक जख्मी मुस्कुराहट के साथ कहा, शाहजी सही कहते थे कि हमारे करीबी लोग ही हम पर जादू करवाते हैं। किसने की ये हरकत? क्या तुम इसे जानती हो? अब्बा जान धाड़े। काश काश मैं ये न जानती, मैंने बेबसी से कहा। कौन है वो? चाचू और अब्बा जान एक साथ बोले। आप खुद बताना पसंद करेंगी या मैं सबको बता दूं? आखिर आपने ऐसा क्यों किया? मैं रात में आपको इस बुढ़िया जादूगरनी के साथ देख चुकी हूँ, लिहाजा आप ही सबको सच सच बता दें। चच्ची जान, मैंने सलमा चच्ची को मुखातिब किया। सलमा तुम? अम्मी के मुंह से बेख्तियार निकला। अम्मी आप? कमर और महक हक्का बक्का रह गए। सलमा तुमने ये क्यों किया? चाचू चीखे। नफरत है मुझे इससे। जिसे देखो कमल कमल करता है। मेरे बच्चों की तरफ तो किसी का ध्यान ही नहीं जाता। सब डॉक्टरनी साहिबा कहते हुए कमल के आगे पीछे फिरते हैं। बस इसी जलन और हसद में मैंने ये सब किया। सलमा चच्ची ने पहले नफरत से फिर बेचारगी से कहा, अम्मी आपको जरा एहसास है कि इसकी वजह से हम लोग कितने परेशान थे? आपको जरा रहम नहीं आया कमल पर? कमर बोला, मैं हसद में अंधी हो गई थी। मैंने तुम दोनों की मोहब्बत में ये सब कुछ किया। मोहब्बत? आपको मोहब्बत का पता भी है? आई हेट यू अम्मी। कमर चीखा। नहीं, मुझे नफरत हो रही है अपने आप से कि मैं आपकी बेटी हूँ। महक भी बोल उठी और रोते हुए अपने कमरे की तरफ भागती हुई चली गई। कमल मुझे माफ़ कर दो, मैं अपने बच्चों की मोहब्बत में अंधी हो गई थी। सलमा चच्ची ने मेरे सामने हाथ जोड़ते हुए कहा। सलमा, तुम मोहब्बत में नहीं हसद में अंधी हो गई थी। मोहब्बत कभी बुरे काम नहीं करवाती। हसद आदमी से ऐसे घिनौने काम करवाता है। तुम अपना सामान बांधो और फौरन इस घर से चलती हुई नजर आओ, वरना मेरा हाथ भी उठ सकता है, चाचू तेज में बोले। तो सलमा चच्ची रोती हुई अपने कमरे की तरफ चली गईं। फजर की नमाज पढ़ने के बाद मैंने कुरान मजीद खोला और सूरह रहमान की तिलावत करने लगी। इस वाक़े के 15 दिन गुजर चुके थे। सलमा चच्ची इसी दिन अपने मैके चली गई थी। मेरा मेडिकल का एंट्री टेस्ट अच्छा हुआ था और इस वाक़े के बाद मेरी तबीयत कभी ख़राब नहीं हुई। मैं जो कभी कभी नमाज़ पढ़ती थी, मैंने बाकायदा नमाज़ पढ़ने को अपनी आदत बना लिया और हर रोज़ फजर के बाद सूरज निकलने तक कुरान की तिलावत करना मेरा मामूल बन गया। कमर और महक ने इस वाक़े के बाद कई दफ़ा मुझसे माफ़ी मांगी। मैंने इन्हें बता दिया कि मेरे दिल में किसी के लिए कोई बदगुमानी नहीं है। मैंने इंसानों से तवक्को रखनी ही छोड़ दी है। जब मेरा अल्लाह मेरे साथ है तो सारी दुनिया भी मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। मैं कुरान की तिलावत कर रही थी कि चाचू की खुशी से लबरेज चीख सुनाई दी। मैंने कुरान मजीद बंद किया और इसे उठाकर ऊंची जगह पर रखा और कमरे से बाहर निकली। आइए आइए डॉक्टरनी साहिबा, आपका एंट्री टेस्ट का रिजल्ट आया है। चाचू हाथ में अखबार लिए मुझे कमरे से निकलता देखकर बोले, क्या हुआ? क्या रिजल्ट आ गया है? मैंने धड़कते दिल के साथ पूछा। क्या होगा, आप ही डॉक्टर कहलाएंगी, डॉक्टर कमल मंजूर अहमद। महक ने मुझे गले लगाते हुए जवाब दिया। सच? मैंने बेयकीनी से पूछा। बिल्कुल सच, ये रहा अखबार। चाचू ने अखबार मेरे हाथ में देते हुए कहा तो मैंने जल्दी से अखबार में अपना रोल नंबर ढूंढा। सबसे ऊपर मेरा नाम और रोल नंबर था। इस खुशी में घर में पार्टी होनी चाहिए, चाचू बोले। नहीं चाचू, पार्टी वार्टी नहीं, मैंने फौरन इनकार कर दिया। अच्छा, पार्टी नहीं, मगर आज रात का खाना सब मेरी तरफ से खाएंगे पिज़्ज़ा हट में। हुर्रे। कमर, महक और दानियाल भाई ने के कहा लगाया। चाचू, आपने वादा किया था कि अगर मेरा दाखिला मेडिकल कॉलेज में हो गया तो आप मेरी एक ख्वाहिश पूरी करेंगे, मैंने चाचू से कहा। हाँ हाँ, मुझे अपना वादा याद है। कहो, तुम्हें क्या चाहिए? कपड़े, गाड़ी या कुछ और? चाचू ने जवाब दिया। मुझे सलमा चच्ची चाहिए। मेरे जवाब के साथ ही घर में सन्नाटा छा गया। थोड़ी देर पहले सब लोग खुश हो रहे थे, अब सबकी हंसी को ब्रेक लग गया था। चाचू ने मुझे अजीब सी नज़रों से घूरा। चाचू, सलमा चच्ची दिल की बहुत अच्छी हैं, बस थोड़ी कमज़ोर थी ना, इसीलिए तो शैतान ने इन पर ग़ुलबा पा लिया। मैंने इन्हें माफ़ कर दिया है क्योंकि अल्लाह ताला फरमाता है कि बदला लेने से माफ़ करने वाला बेहतर है। मैंने अल्लाह के फरमान के मुताबिक इन्हें माफ़ कर दिया।
آپ لوگ بھی انہیں معاف کر دیں اور عزت کے ساتھ گھر لے آئیں، پلیز چاچو، میں نے چاچو کے ہاتھ پکڑتے ہوئے کہا۔ اچھا ٹھیک ہے، سوچیں گے۔ نہیں چاچو، وعدہ کریں، میں نے ضد کرتے ہوئے کہا۔ اچھا اچھا وعدہ، چچو بولے تو میں نے گھوم کر قمر اور مہک کی طرف دیکھا۔ ان کی آنکھوں میں آنسو تھے، مگر وہ خوشی کے آنسو تھے۔